खतरात का अंदेशा था, उनकी जिंदगी को जो लायक खतरात थे वो सारी दुनिया को मालूम है, लेकिन ऑल ऑफ अ सडन उनको बंद करके करना इस बात की तरफ निशानी है कि खान साहब की जिंदगी को खतरा है। हमें बताया जाए उनकी सेहत के बारे में, हमें बताया जाए उसकी सिक्योरिटी के बारे में, और हमें बताया जाए कि ये समरी कहाँ से मूव हुई है, किसने ये ऑर्डर पास किए हैं, और खान साहब को ये किस मुज़म्मरात के नीचे उन पे ये पाबंदी लगाई गई है। ये मैं तीसरी बार बजाते खुद जा रहा हूँ अडयाला जेल इमरान खान साहब से मिलने, पर वो नहीं मिलने दे रहे। इस सब चीज की जिम्मेदारी बराह रास्त इस वक्त गैर आईनी गैर कानूनी वजीर आला मरियम नवाज, होम सेक्रेटरी, होम मिनिस्टर, IG जेल खाना जात, जेल सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल, इनके सिर पे है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कल तक और मैं हूं मोहम्मद उमर। तो नाजरीन, आपको बताएं कि पंजाब हुकूमत ने सिक्योरिटी के पेश नजर अडयाला जेल में कैदियों से मुलाकात पर 2 हफ्ते की पाबंदी लगा दी है, जबकि आज सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की सीनियर क़यादत बानी PTI से मुलाकात के लिए अडयाला जेल पहुंची, ताहम उनको मुलाकात की इजाजत नहीं मिल सकी। जबकि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से इस फैसले की मुज़म्मत भी की गई है और इसको सियासी करार दिया जा रहा है। क्या जेल में कैद बानी PTI को वाकई ही कोई संजीदा सिक्योरिटी थ्रेट्स है या ये मामला कोई सियासी नौयत का है? प्रोग्राम में इस पर बात की जाएगी। तो नाज़रीन, दूसरी जानिब 2 विफाकी वजारतें ऐसी हैं जो मौजूए बहस बनी हुई हैं, जिनमें वजारत खजाना और वजारत दाखिला शामिल है। वजारत खजाना की बात की जाए तो आज रात IMF का वफ्द पाकिस्तान पहुंच रहा है, जो कि पाकिस्तान के स्टैंड बाय एग्रीमेंट की तीसरी किस्त पर मुज़ाकरात करेगा। उम्मीद तो यह जाहिर की जा रही है कि यह तीसरी किस्त भी पाकिस्तान को जारी कर दी जाएगी, जबकि आज माशी जरीदे ब्लूमबर्ग ने कहा है कि नई IMF प्रोग्राम से कबल मोहम्मद औरंगजेब की बतौर वजीर खजाना तकर्रुरी मुस्बत कदम है। दूसरी जानिब वजीर दाखिला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा है कि मुश्किल वक्त में कौम की खिदमत करने के लिए पुरज़्म हूं, लेकिन दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ इस तयनाती से खासी नाला नजर आ रही है। इसकी वजूहात क्या है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात की जाएगी। लेकिन सबसे पहले मेहमानों का तारुफ करवाता चलूं तो लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद होंगी सलमा भट्ट साहिबा, जो कि मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हैं, जबकि तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करेंगे सेनेटर हुमायूं अहमद साहब, और कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर मंदूखेल साहब। आप तमाम मेहमानों का बेहद शुक्रिया। आगाज सेनेटर साहब आपसे करूंगा। सेनेटर हुमायूं अहमद साहब, आप किस तरह से देखते हैं ये जो पाबंदियां आयद की गई हैं सिक्योरिटी थ्रेट्स के पेश नजर, क्या वाकई ही कोई थ्रेट्स हैं या फिर ये सियासी मामला है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, ये ना सिर्फ सियासी मामला है बल्कि ये गैर कानूनी है। हर एक जो कैदी होता है, चाहे वो इल्लीगली कैद क्यों ना किया हो, उसको मिलने का हक होता है। और ये याद रखें, पिछले कई माह से इमरान खान के साथ 2 दिन होते मेनली, जिसमें लॉयर्स और उनके चंद जो साथी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो जाके उनसे मिल लेते। वो है ट्यूसडे और थर्सडे। मैं लास्ट थर्सडे को गया था, मुझे भी नहीं मिलने दिया। उसके बाद ट्यूसडे को था, अभी भी किसी को नहीं मिलने दिया। और उन्होंने आगे करना शुरू कर दिया कि जी अगले 3 हफ्ते तक ये मिलने नहीं देंगे। अब ये सियासी इसलिए है, ये जो देखिए झूठ तो ये PMLN का झूठ इज द नेक्स्ट नेम। इट्स वो कहते हैं ना सेकंड होम जो होता है ना, वो ये इनकी सेकंड लैंग्वेज है, झूठ बोलना। ये या तो ये बहुत नाअहल है कि ये इन सिक्योरिटी थ्रेट्स को मैनेज नहीं कर सकते। अगर आप अडयाला जेल देखें तो उसके 3 कंपाउंड है। सबसे बाहर वाली दीवार है, उसके बाद अंदर सेकंड है, फिर उसके बाद कंपाउंड, मेन कंपाउंड आता है। वो मेन कंपाउंड के अंदर कहीं जाके ये चीजें, तो अगर कोई वहां तक चला जाता है तो इसका मतलब ये हाईली अनएफिशिएंट और जिनकी कैपेसिटी नहीं है, उस किस्म की पंजाब की पुलिस है। आई एम श्योर ये लोग प्रोफेशनल होंगे और ये कुछ ना कुछ करेंगे। सिर्फ इनके 2-3 हेड्स जो है ना, उनको वो जरा हमारे लिहाज से जरा अनसीरियस है। अब सियासी दूसरी लिहाज में इसलिए भी करते हैं कि आप देख रहे हैं आगे आजकल सेनेट के इलेक्शन से आजकल पॉलिटिकल एक बहुत ज्यादा वो चीजें हो रही है, तो उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अगर आप करें तो उसके लीडर से मशवरा होना जरूरी होता है। अगर आप रिवर्ट बैक कर रहे हैं कि ये कोई सियासी मसला है, तो फायदा किस जमात को होगा और अब क्या फायदा होगा? ऑलरेडी सारी क़यादत तो जेल में है। देखिए, वो उनको डर लगा हुआ है, वो डरे हुए हैं। वो डरे हुए इसलिए कि उनके पास मैंडेट नहीं है, वो मैंडेट के चोर हैं।
اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں، دیکھیں ایک اور بہت بڑی بات یہ ہو جاتی ہے کہ جب میاں نواز شریف صاحب جیل میں تھے انہوں نے کوئی 2500-2600 کے قریب انہوں نے میٹنگز کی تھی. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر آپ کے پاس مینڈیٹ ہوتے نا تو آپ کو گھبراہٹ نہیں ہوتی. جب تحریک انصاف کے پاس مینڈیٹ تھا تو یہ لوگ 3-4 مرتبہ یہ لانگ مارچ کر چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کو کوئی پرابلم نہیں تھی کیونکہ مینڈیٹ تھا، گراؤنڈ میں ہم لوگ تھے. یہ لوگ تو وہ نہیں ہوتے، وہ کرسمس ٹری کی طرح ہوتے ہیں کہ اٹھا کے یہاں رکھ دیا پیک کر دیا، اٹھا کے یہاں رکھ دیا پیک کر دیا. ان کی وہ حالت ہوگی. ٹوٹل 17 سیٹیں یہ جیتے ہیں اور باقی تو یہ ٹوٹل ہارے ہوئے ہیں. اور اس بیسس پہ ان لوگوں نے وہ کیا ہوا ہے. یہ چیف منسٹر جو ہیں انہوں نے یہ جو ان کی آئی ایم شور چونکہ یہ ان کی گورنمنٹ ہے، بقول ان کے پنجاب میں گورنمنٹ کن کی، جب آٹے کی بوری کی بات آئی تو اس میں تصویر تھے انہوں نے گورنمنٹ کس کی ہے تو انہوں نے کہا پنجاب میں کیا پی ایم ایل ایم کی ہے تو اس نے کہا پھر تو یہی ہوگا. تو پھر اگر اس وقت ہے تو آج بھی ہونا ہے. تو یہ سب کچھ تو انہی کی وجہ سے ہو رہا ہے اور ان کو ڈر لگا ہوا ہے کہ کہیں یہ لوگ آ نہ جائے اور مجھے نکال نہ دے. تو یہ ساری چیز ہو رہی ہے. اٹس آل پولیٹیکل، اس میں کوئی صحیح. اچھا دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہمیں تھوڑا سا خدشہ یہ ہے کہ عمران خان کی صحت کے لحاظ سے ہم تھوڑے سے تشویش نہ آگے. اس کی وجہ یہ ان کا پہلے میدے میں پرابلم ہوئی تھی، پھر ان کی آنکھوں کے اندر تھوڑا سا مسئلہ ہوتا، پھر ریسنٹلی ان کے گمز کے اندر کوئی ہوا تھا. اگر آپ بعض چیزیں یہ دیکھیں تو یہ سلو پوائزننگ، جیسے لیٹس سے فار ایگزامپل اگر مرکری کی پوائزننگ ہوتی ہے وہ بڑی سلو پوائزننگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں یہ اسی لحاظ سے اسی سیکوینس میں اس قسم کی سمپٹمز یا سائنز آ سکتے ہیں. سو وی آر کنسرنڈ اور ہم چاہتے ہیں کہ فیصل سلطان اور تب جا کے ان کو ایک دفعہ چیک کر لے، دیکھ لے، کیونکہ وہ بندہ وہ 27 سال سے زیادہ فٹ آدمی ہے ماشاءاللہ الحمدللہ، نہ وہ بیمار ہوا ہے نہ وہ بیٹا ہے. قادر مندوخیل صاحب اس ساری صورتحال پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ جس طرح اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ مسئلہ سیاسی ہے تو پیپلز پارٹی مفاہمت کا کردار کیوں نہیں ادا کرتی نظر آ رہی ان دونوں جماعتوں میں؟ اور اگر واقعی یہ سیاسی مسئلہ ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں پیپلز پارٹی کس حد تک اب مفاہمت کا کردار ادا کر پائے گی؟ پیپلز پارٹی کی مفاہمت کے ساتھ ساتھ کیونکہ میں جیل کمیٹی کا میں 10 سال ممبر رہا ہوں سندھ کا، اور جیل کی دورے اور پچھلے 28 یا 30 سال سے میں کام کر رہا ہوں جیلوں کے اوپر یا قیدیوں کی رہائی کے لیے، مفت رہائی کے لیے سارا میں کام کر رہا ہوں. مجھے پتہ ہے یہ آئے دن عدالتوں سے پرمیشن کی ضرورت ہی نہیں ہے. جیل مینول کے مطابق کوئی بھی جو ملزمہ ہے، اس کا وکیل ہے یا اس کے گھر والے ہے، وہ جو اسپیسیفک جو ٹائم ہوتا ہے 5-6 بجے تک وہاں تک الاؤ کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اب یہاں تھوڑا سا معاملہ سیاسی ہے، اور آج بیرسٹر گور صاحب نے جو پریس کانفرنس کی ہے اور ابھی سینیٹر صاحب بھی یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے. تو ایک طرف آپ یہ کہتے ہو کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، اور دوسری طرف آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں ملنے دے، یہ جو تھریٹ ہے یہ کہاں سے آیا ہے، کیوں آیا ہے، کس طرح ہے، ان ساری چیزوں پہ. اور پھر سینیٹر صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ کمپاؤنڈ ہے، 1 2 3 کمپاؤنڈ ہے. تو سینیٹر صاحب کو میں گزارش کر لوں کہ جیل کے اندر میں اگر تھوڑا سا لحاظ کروں تو 10% بے گناہ لوگ ہیں، 90% تو کرمنل ہے، اور پھر کرمنل سے ہی خطرہ ہو سکتا ہے. بہت ساری جو میں نے جیلوں کے اوپر کام کیا ہے وہاں جیل کے اندر بھی قیدی ایک دوسرے کے اوپر حملہ کرتے ہیں. تو ضرورت نہیں ہے کہ ایکسٹرنل خطرہ ہو، انٹرنل خطرہ بھی ہو سکتا ہے. اللہ نہ کرے عمران خان صاحب کو اللہ حیاتی دے، اللہ اس کو صحت دے. صاحب کیا لگتا ہے لیکن سوال یہ کہ ایک طرف ہیں چونکہ اس سے پہلے بھی 3 دہشت گردوں کی گرفتاری کی اطلاع تھی کہ وہ منصوبہ بندی کر رہے تھے اڈیالہ جیل میں. دیکھیں اب یہ دونوں چیزیں جو نا پی ٹی آئی والوں کو سمجھ میں نہیں آ رہی. دونوں چیزیں، ایک طرف تو کہتے ہیں خطرہ ہے، دوسرے طرح کہہ رہے کہ ہمیں کیوں منع کر دیے. بھائی اگر انٹیلیجنس رپورٹ ہے یا پنجاب گورنمنٹ کی رپورٹ ہے، آپ ان کے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہو، اور میرے خیال میں میڈیا پہ آ چکا ہے. تو یہ ساری چیزیں، اور میں یہ کہوں گا کہ 2 ہفتے کی بات ہے، اور 2 ہفتے زیادہ نہیں ہے. اگر اس کو سیکور کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے میرے حساب سے. اور دوسری بات یہ کہ خطرہ تو یقیناً ہر قیدی کو ہوتا ہے اگر اس کا خیال نہ رکھا جائے، وہ چاہے وہ کھانے پینے کی صورت میں ہو، چاہے ملاقاتیوں کی صورت میں ہو، چاہے جیل کے اندر لوگوں کی ملنے کی صورت میں ہو. تو یہ ساری خطرات تو موجود ہوتے ہیں، لیکن یہ صوبائی حکومت کی اور جیل اتھارٹی کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ہر قیدی کی پروٹیکشن اسی طرح کر لے جیسے وہ گھر کے اندر ہو. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ
पीटीआई के दोस्तों को मैं तो ये मशवरा दूंगा कि ये हुकूमत के जो इंटेलिजेंस अदारे हैं उनके साथ ताउन कर लें और उनके साथ ये सारी चीजें शेयर कर दे और उनसे उनकी माउनत कर ले और जिस तरीके से हो सके कि उनकी प्रोटेक्शन हो इमरान खान साहब की और तमाम सियासी कैदियों की, तमाम जेल के अंदर जो कैदी है, चाहे वो सजा याफ्ता है या नहीं है, चाहे वो मुजरिम है या नहीं है, सबका ख्याल इक्वली जेल मेल के तहत करनी चाहिए। बाकी जो आपने किया है कि मुफाहमत के हवाले से, आपको याद होगा कि 2018 में जहां आरटीए सिस्टम बिठा के और पीटीआई को हुकूमत दी गई है, तो उस वक्त भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि इमरान खान कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ है। और शहबाज शरीफ साहब ने भी कहा था कि आइए मिसाक के मईशत पे बात करें, तो जवाब क्या मिला? ये तो चोर है, ये तो डाकू है, ये तो फलाना है। अगर आप इसी तरह जबान इस्तेमाल करेंगे तो आपके साथ कौन मुफाहमत की बात करेगा? लेकिन मैं दोबारा कहूंगा, मौलाना फजल रहमान साहब जो उन्होंने अपने तरफ ला रहे थे और वो तहरीक शुरू कर रहे थे, आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा उनके साथ सेनेट के इलेक्शन में जो परसों हो रही है उनके साथ पैचअप हो गया, चाहे इस्लामाबाद की चाहे बलूचिस्तान में। और मैं ये भी कहूंगा इस्लामाबाद की सीट पे हमारे वैसे तादाद पूरा है मुस्लिम लीग नून के और पीपल्स पार्टी के 200 से ज्यादा अरकान है, लेकिन बलूचिस्तान में जमीयत को हमारी जरूरत थी, जो आज हम उनके साथ एक पैचअप कर लिए, मुआहदा कर लिए। तो उम्मीद है आगे चल के सूबाई हुकूमत में या वफाक हुकूमत में भी जमीयत एक हिस्सेदार होंगे। तो सलमा साहिबा, आप क्या राय रखती हैं? एक्सटर्नल के साथ इंटरनल मामला भी है, इल्जाम ये है कि सियासी इमाम पर ये सारा कुछ किया जा रहा है, जो मुलाकातों पे पाबंदी लगाई गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, एक चीज़ होती है कि पीटीआई के जो लोग हैं इनकी मनगढ़ंत कहानियाँ और इनकी मनगढ़ंत तौजीहात, उसके ऊपर जवाब देना भी बंदा सोचता है क्या जवाब दे। दो बातों का मैं जवाब देना चाहती हूँ। कुछ अर्सा पहले 3 हमलावर पकड़े गए तो भी ये कहते थे कि बानी पीटीआई की जान को खतरा है और उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जा रहा, उनके ऊपर सिक्योरिटी जो है वो नहीं है। आज बिल्कुल एग्जैक्टली ये बात है कि एक तरफ उनकी जान को खतरा है, एक तरफ वहाँ पे सिक्योरिटी अलर्ट है, सिक्योरिटी थ्रेट है। दूसरी तरफ अगर सिक्योरिटी के अहकामात जारी किए गए हैं तो भी इनको एतराज़ है। अगर ये देखें, ये जो हमें तो नहीं पता ना कौन लोग उनको मिलने जा रहे हैं। और दूसरी बात ये कि अगर इनको पिछले हफ्ते नहीं मिलने दिया गया, दूसरे हफ्ते नहीं मिलने दिया गया, तो देखें यहाँ से जो लिस्ट जाती है वो इमरान खान साहब के पास जाती है, उसको अप्रूव इमरान खान साहब ने करना होता है ना, किसको मिलना चाहते हैं किसको नहीं मिलना चाहते, ये सबको पता है, ये जेल मैनुअल है। और मैं खुद जाती रही हूँ अडियाला जेल में, हर हफ्ते में 1 दिन होती थी, मुलाकात का दिन होता था जुमेरात, और वो इनको भी मिला, इनको तो हफ्ते में 2 दफा मिल रहा है। और दूसरी बात ये है कि अगर वहां पे थ्रेट है, हमें तो नहीं पता ना, कि सिक्योरिटी वालों को तो नहीं पता कि पीटीआई का कह के बानी को मिलने के लिए कौन लोग जाना चाहते हैं, कौन लोग वहां चले जाते हैं। और अगर देखिए, एक मिनट मेरी बात कंप्लीट करने दें। और सिक्योरिटी थ्रेट की वजह से बाकी अडियाला जेल में जितने भी और कैदी मौजूद हैं वो ज़ेर आताब आए हैं 2 हफ्ते के लिए, उनके घर वाले और लवाकिन उनको नहीं मिल सकेंगे। और क्यों? क्योंकि ये बानी पीटीआई की जो सिक्योरिटी उसको मेक श्योर किया जा रहा है। और इनको चाहिए कि इस वक्त ये हुकूमत के साथ तावन करें और ये किसी रूल ऑफ लॉ को, किसी को तो माने जब ये खुद हुकूमत में थे। और दूसरी बात जो इन्होंने कही कि मैंडेट चोरी करने की बात की, और जो इन्होंने सॉरी करने से पहले जो बोला, थीफ का लफ्ज बोला, तो इनको याद होना चाहिए थीफ प्राइम मिनिस्टर वो था जो 2018 में आरटीएस बिठा कर आया था, वो था जो लोगों का मैंडेट पे दिन दिहाड़े शब खून मार के आया था। और जब वो थीफ प्राइम मिनिस्टर, जब प्राइम मिनिस्टर की कुर्सी पे था, थीफ प्राइम मिनिस्टर उसको कहते हैं जो 190 मिलियन पाउंड खा जाता है अपनी काबीना के सामने बिठा के। थीफ प्राइम मिनिस्टर उसको कहते हैं जो तोशा खाना हड़प कर जाता है जब वो प्राइम मिनिस्टर होता है। थीफ प्राइम मिनिस्टर उसको कहते हैं जिसने जो लोगों की अद्वियात खा गया, आटा खा गया, लोगों की चीनी खा गया, लोगों की 2 वक्त की रोटी खा गया, बच्चों की स्कूलों की फीस खा गया, बिजली के बिल खा गया, पेट्रोल की कीमतें खा गया। थीफ प्राइम मिनिस्टर वो था, और वो आया भी थीफ रास्ते से था। वो जितनी देर रहा वो थेफ्ट करता रहा, और जब वो गया तो वो बलवाई करना शुरू हो गया और इंतशार फैलाना शुरू हो गया। पहले तो अपने आप को करेक्ट करें कि थीफ कहते किसको है। और दूसरी बात यह है कि जब आपको सिक्योरिटी दे तो भी आपको इतराज है, जब वहां पे कोई सिक्योरिटी लैप्स का खदशा हो और इत्तलाआत हो तो भी आपको इतराज है। मतलब आप कहते हैं मैं ना मानूं, आप किसी तरीके किसी तरफ राजी रहना है जानते ही नहीं है। और तीसरी बात यह है कि आप लोग झूठ इतना बोलते हैं और इतने तवातर से बोलते हैं कि आपका ख्याल है कि पिछले 5 साल आपका सोशल मीडिया पे झूठ का नैरेटिव और झूठ का प्रोपोगेंडा जो आपने चलाया हुआ था, जो आप बहकाते रहे, और जिसका नतीजा आपने ये निकाला कि पाकिस्तान की नौजवान नस्ल तबाह कर दी। 9 मई का वाकया आप लोगों ने किया। आप लोगों ने जितने बड़े सिक्योरिटी थ्रेट आप हैं इस मुल्क के लिए, आपने शहीदों की वो नहीं छोड़ी। और दूसरी बात यह कि 2018 में इन्होंने जिनकी अपनी हरकतें ये हैं कि राजा कमरुल इस्लाम का 12 साल का बेटा था, जब वो कैंपेन करने निकला तो इन्होंने उसको भी अरेस्ट कर लिया।
ان کی اپنی حرکتیں تو یہ ہیں کہ 15-15 کلو ہیروئن ڈالتے رہے لوگوں پہ, موت کی چکیوں میں کہتے رہے, اور بیرون ملک جا کے سیاسی مفاہمت کی سلمہ صاحبہ بالکل اس وقت اس ملک کو ضرورت ہے, آپ بالکل ٹھیک فرما رہی ہیں. بریک کے بعد آپ کی رائے لیں گے, ابھی بریک کا بولا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. اور سینیٹر ہمایوں احمد صاحب, آپ کے لیے سلمہ صاحبہ نے جو سوال چھوڑا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, اسی پر رائے لیں گے کہ مل بیٹھ کر چلنا چاہیے اور رو کو ملنا چاہیے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی کہ ملک میں اس وقت سیاسی ڈائیلاگ کی کتنی ضرورت ہے اور مل بیٹھنا کتنا ضروری ہے. سینیٹر ہمایوں احمد صاحب, سلمہ صاحبہ نے جس طرح بریک پہ جانے سے پہلے آپ کے لیے سوال چھوڑا تھا, میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ اب جب ایک چیز بولی جا رہی ہے کہ سیاسی ڈائیلاگ کی طرف آئیں, مل بیٹھ کر کام کریں, ایک ساتھ چلیں, تو پھر اس طرف کیوں نہیں آیا جا رہا؟ رول آف لا کو ماننے کی بات ہے, اس کو نہیں مانا جا رہا. دیکھیں جو سلمہ صاحبہ نے کہا ہے کہ وہاں پہ ایک تھریٹ ہے, تو دیکھیں سمپل سی بات یہ ہوتی ہے, اب یہ وہی والی بات ہوتی ہے, مینجمنٹ ایشوز ہے نا. اب مینجمنٹ کے لیے تھوڑا سا پڑھا لکھا ہونا چاہیے نا انسان کو, تو وہ مینج صحیح کر سکتا ہے. اس میں یہ ہو جاتا ہے کہ اگر کہیں جگہ پہ فرض کرے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جیل کے اندر جو ہے نا آپ نے زیادہ سیکیورٹی فراہم کرنی ہے اور آپ نے چیک کرنا ہے, تو آپ سب سے پہلے ذرا دیکھ لیں جو لوگ جا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے وہاں پہ جو سپرنٹینڈنٹ ہے اس کو پتہ ہے کون بندے ریگولرلی آتے کون نہیں آتے, سب کو پتہ ہے عمر ایوب کون ہے, سب کو پتہ ہے گوہر کون ہے, سب کو پتہ ہے اسد کیسر کون ہے, سب کو پتہ ہے جو علی ظفر وہ کون ہے. تو آپ ان کو دیکھ کے ذرا تلاشی زیادہ لے لو, تھوڑا سا ایک وہ گیٹ لگا لو, اس گیٹ کے اندر سے گزار کے میٹل ٹیسٹنگ کر لو, یہ ساری چیزیں کر کے آپ وہ کر سکتے ہیں. لیکن دیکھیں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, اس کے لیے عقل اور شعور کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا دوسری بات میں ایک بات انہوں نے وہ کہا ہے کہ مختلف طریقوں سے انہوں نے کہا کہ جی دیکھیں ہم لوگوں نے یہ تباہیاں کی وہ تباہی کی. میں ابھی ریسنٹلی وہ دیکھ رہا تھا جو ان لوگوں نے ایک میرے میں پنجاب میں انہوں نے کسی کو وہ دیے ایک ریزرو سیٹ کے دیے, اور اس خاتون کی تصویریں جو ہے نا وہ 9 مئی میں جو میں نے دیکھی ہیں, اب سچ ہے جھوٹ ہے, وہ میں نے دیکھی ہے کہ وہ پی ٹی آئی کا جھنڈا لے کے بعض جگہوں پر تھی جہاں پہ نہیں ہونا چاہیے تھا ان کو, اور ان کو انہوں نے وہ دے دیا ہے, یہ دے دیا. تو اب سوال اٹھتا ہے, اور یہ سوال آہستہ آہستہ اٹھنا شروع ہوگا کہ یہ کیا ہے, ان لوگوں نے تو سارا کچھ نہیں کیا اور ہمارے اوپر ڈال دیا ہے. انہی کے لوگ پی ٹی آئی کے کپڑے جھنڈے اٹھا کر چلے گئے تھے, وہاں پہ سب کچھ کر کے آگے الزام ہم پہ لگا دیا, کیونکہ ہم لوگوں نے تو جو سنا ہے وہ یاسمین راشد کو یہی سنا تھا اندر کوئی نہ جاؤ, اور اس قسم کی کوئی خاتون اندر چلی گئی ہوگی, جھنڈا کر لیا ہوگا, وہ کر لیا ہوگا. لیکن دیکھیں غلطی اللہ تعالیٰ ایکسپوز کرتا جاتا ہے, نہ جھوٹ چھپا رہتا ہے نہ سچ چھپ سکتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ساری چیزیں سرفیس آتی ہے اور آئیں گی, اور یہی وجہ ہے 10 مہینے ہو گئے ابھی تک ایک کیس بھی اس کے اوپر نہیں چلا. ایک بات. نمبر 2, دیکھیں مفاہمت آپ بالکل ہو سکتی ہے, لیکن مفاہمت آپ کن سے کریں گے؟ ٹھیک ہے, ان لوگوں سے کریں گے کہ جن لوگوں نے آپ کا مینڈیٹ چورا ہے. فرض کریں میں آپ کو کہتا ہوں آپ کے گھر میں آ کے چوری کر لوں اور آپ کے گھر کے کاغذات میں اپنے نام کروا لوں, اور پھر کہوں آؤ مفاہمت بیٹھ کے کرتے ہیں, ایسا کرتے ہیں کہ تمہیں میں یہ چھوٹا سا گراج والا جو ہے نا 2 مرلے یہ میں تمہیں دے دیتا ہوں. آپ مجھے بتائیں میرے ساتھ مفاہمت کریں گے؟ یہ بات تو ہے. آپ کریں گے؟ نہیں کریں گے. ایک بات ہے, آپ ایک کم بھی نہیں کریں گے. دیکھیں ہوتا یہ ہے, اچھا یہ لوگ 2018 کی بات کرتے ہیں. 2018 میں عمران خان نے ان سب کو کہا تھا کہ بھائی میرے اگر آپ کسی ایک حلقے کا نام لے لو کہ اس حلقے میں کوئی چیز ہے, میں وہ حلقہ آپ کے لیے کھلوانے کو تیار ہوں. ان لوگوں کو ہم کہہ رہے ہیں, یا اس دفعہ بھی ہم کہہ رہے ہیں, ویسے کہہ رہے کہ کوئی یہ 10 15 20 حلقے سب کر دو. اور مجھے دیکھیں اصل اللہ تعالیٰ عزت دینے والا, اللہ تعالیٰ ذلت دینے والا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے محمد صاحب, مندوخیل صاحب ایک بندے جیل میں ڈال, ایک ٹھیک ہے, پوائنٹ آ گیا, Let me conclude 10-30 seconds. ٹھیک ہے میں صاحب, آپ پوری کریں گا, آپ بات پوری کریں. دیکھیں اس کو کتنے کو فالو کر رہے ہیں, اور ایک بندے کو لے کر آئے تھا, اس کو چھٹی کر دی پوری عوام نے, نہ ادھر کرا نہ ادھر کرا. اب میں اس کو کیا کہوں؟ ٹھیک ہے, پوائنٹ آ گیا. قادر مندوخیل صاحب, سیاسی ڈائیلاگ اور سیاسی استحکام اس وقت کتنا ضروری ہے؟ باتیں آپ سن رہے ہیں, سچویشن آپ کے سامنے ہے ساری. پیپلز پارٹی کو کیا سمجھتے ہیں آپ کے کتنا اہم کردار ادا کرنا چاہیے مفاہمت کے اندر؟ آپ کے سوال سے میں ایک سوال آپ کے سامنے چھوڑ دیتا ہوں کہ جو سینیٹر صاحب بات کر رہے ہیں بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں, لیکن پشتو کی ہماری روایت یہ ہے کہ اگر میں آپ کی قمیض کا جو بٹن ہے اس پہ دعویٰ کروں کہ یہ میرا ہے, آپ نے میرے ساتھ بیٹھنا ہے, آپ نے میرے ساتھ سالس کے ذریعے بیٹھنا ہے کہ یہ بٹن کا دعویٰ جو میں کروں, جو آپ کا بٹن لگا ہوا ہے اس کی بات کروں.
اچھا اب اس کے بعد آپ یہ سمجھ لو کہ اس وقت پی ٹی آئی نے 4 حلقوں کی بات کی کہ 4 حلقے کھولے جائے، اور 4 حلقوں میں ایک نور عالم خان صاحب کا حلقہ بھی ہے پشاور کا، جس کا تعلق جمعیت سے ہے. تو جمعیت کے ساتھ تو آپ اتحاد کی باتیں کر رہے تھے، آپ تو تحریک چلا رہے تھے، اور جمعیت کی بینیفیشری تو آپ ہے. جو جمعیت کی سیٹی تھی وہ آپ کو دی گئی یا آپ نے ووٹ کے ذریعے لیے، وہ ایک الگ کوشچن ہے. مگر سندھ میں تو جمعیت کا ایک کک بھی نہیں ہے، نہیں وہ تحریک چلا رہا ہے سندھ میں. پنجاب میں اس کا کچھ نہیں، تحریک چلا رہے پنجاب میں. پختونخوا میں جو کہتا ہے ہمارا مینڈیٹ تھا وہ تو پی ٹی آئی کو مل گیا، اس کے ساتھ تو آپ بیٹھنے کو تیار ہو. اس کے ساتھ تو آپ کا اسد کیسر صاحب نے کئی ملاقاتیں کی ہے، میٹنگ کی ہے، کامیاب ہوئے نہیں ہوئے وہ الگ بات ہے. تو یہ جو بات آپ کر رہے ہو کہ جس نے میرے مینڈیٹ چوری کیا ہے تو اس کے ساتھ میں بات کرنے کو تیار نہیں ہوں. اور پھر دوسری بات یہ کہ آج جمعیت کے ساتھ ہمارا اسلام آباد کی سیٹ پہ اور بلوچستان کے سینٹ پہ تو ہمارا ایک معاہدہ ہو گیا، سمجھوتا ہو گیا، آپ جو نام دے دیں اس کو. سوال یہ کہ جو سینیٹر صاحب فرما رہے ہیں یہ ملک پہ، میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ اس ملک کے عوام کے اوپر آپ ترس کھا لیں. اور پھر ایک چیز یہ ہوتا ہے نا، آپ کیا چاہتے ہو؟ آپ کیا چاہتے ہو؟ افراتفری چاہتے ہو؟ آپ کیا چاہتے ہو؟ جلاؤ گراؤ چاہتے ہو؟ آپ کیا چاہتے ہو؟ جو آپ نے ماضی میں کیا ہے اسے حاصل کیا ہوگا؟ آپ کے اتنی بڑی مینڈیٹ جو آپ کو ملا ہے اس وقت پختونخوا حکومت کی صورت میں یا باقی صوبوں میں جو آپ کی سیٹ آئی، آپ نے احتجاج کا اعلان کیا ہے پرسوں اتوار والے دن. آپ نے کہا تاریخی احتجاج ہوگا. کتنے لوگ نکلے آپ ذرا گن کے بتا دیں؟ لاہور میں کتنے نکلے؟ کراچی میں کتنے نکلے؟ اسلام آباد میں کتنے نکلے؟ پختونخوا میں آپ کی نکلے ہوں گے کیونکہ وہ پولیس بھی آپ کی ہے، آئی جی بھی آپ کا، چیف منسٹر بھی آپ کا، سب کچھ آپ کا، وہاں تو آپ نے اپنے لوگوں کو نکالا ہوگا. سوال یہ کہ ان چیزوں سے ہوگا کیا؟ ان چیزوں سے حاصل کیا ہے؟ حاصل یہی ہوگا آپ اگر 4 حلقوں کی بات کریں وہ بھی آپ ٹیبل ٹاک کریں گے، آپ اگر کوئی لا اینڈ آرڈر کا صورتحال ٹھیک کریں گے تب بھی آپ ٹیبل ٹاک کریں گے، آپ اگر الیکشن کے اوپر خدشات ہیں تب بھی ٹیبل ٹاک کریں گے. اور کون سا الیکشن؟ مجھے سب سے زیادہ خدشہ ہے کہ میرا الیکشن چورائی گیا. میرے الیکشن میں 2 مہینے پہلے مصطفیٰ کمال صاحب کا نام آ رہا تھا، ہم نے رنگیا تو ان کے 25 سے 30 ہزار بیلٹ پیپر پکڑے گئے جو اس وقت میرے پاس موجود ہے. لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم الیکشن کمیشن کے اوپر چھوڑ رہے ہیں، لیکن یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جس نے پنجاب میں الیکشن کرایا اور یہ کہتے ہیں دھاندلی ہے، اور وہی الیکشن کمیشن ہے جو پختونخوا میں الیکشن کرایا وہاں یہ جیت گئے. تو یہ کھلا تضاد نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ ٹھیک ہے سلمہ صاحبہ، جس طرح سینیٹر ہمایوں محمد صاحب بات کر رہے تھے، تحفظات ہیں بٹ ایک پیج پہ آنا چاہتے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں ان تحفظات کو دور کرنا چاہیے؟ ایک طرف ہم بیانات دیکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا اور دوسری طرف مفاہمت کی بات بھی کرتے ہیں، تو کیا سمجھتی ہیں، کیا رائے رکھتی ہیں کہ کس طرح سے یہ مفاہمت کرنی چاہیے اور اس مفاہمت میں کیا کردار ادا کرنا چاہیے مسلم لیگ نون کو؟ آپ دیکھیں بات یہ کہ مفاہمت کے لیے رویہ ہوتا ہے، اور اس کے لیے کوئی بھی جو سیاسی جماعت کسی مفاہمت میں آنا چاہتی ہے نا تو پہلے وہ ایک سیاسی جماعت بنے اور اپنے اندر جمہوری رویہ لے کر آئے، اپنے اندر کوئی قانونی ایکشن اور عمل لے کر آئے اور کوئی آئین کی پاسداری کرنا سیکھے. جن کا عمل یہ ہے کہ جن کی خیبر پختونخوا میں حکومت بنی ہے ان کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ اب تک خیر سے 9 مئی کے ایف آئی آرز کو ختم کرنے کی بھی دھمکی دے چکے ہیں. 9 مہینے میں ختم کی گئی تو پھر میں پتہ نہیں کیا کروں گا. پھر وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم سڑکوں پر نکلیں گے دوبارہ. بھائی آپ حکومت میں اس لیے آتے ہیں کہ آپ سڑکوں پر نکلیں، نوجوانوں کو سڑکوں میں نکالیں اور 9 مئی کی دھمکیاں دیں کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ بھی ہو سکتے ہیں. پھر ان کا رویہ یہ ہے وہ جو ان کے وہ وزیر اعلیٰ صاحب وہ کہتے ہیں صدر کی حلف برداری میں نہیں جاؤں گا کیونکہ صدر آئے. بھائی آپ صرف کے پی میں صحیح الیکشن ہوئے ہیں جہاں پہ آپ کو مینڈیٹ مل گیا، آپ کی حکومت بن گئی. ہم نے تو باقی سیاسی جماعتوں نے تو کوئی ایسی باتیں نہیں کی کہ یہ جھوٹے ہیں یہ. اور ایک دن میں الیکشن ہوا ہے، کے پی میں شفاف الیکشن ہوا ہے، پنجاب میں بھی غلط الیکشن ہوا ہے، سندھ میں بھی، باقی پورے پاکستان میں غلط الیکشن ہو گیا ہے. پھر ان کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ مطلب اتنی غیر جمہوری گفتگو کی ہے وزیر اعلیٰ نے جو خیبر پختونخوا کے ہیں. جس دن سے وہ منصب میں آئے ہیں مسلسل وہ یا دھمکی دیتے یا وہ کہتے ہیں کہ ہم سڑکوں پہ آئیں گے. پھر انہوں نے ابھی میں آج بھی ان کے سینئر جو رہنما ہیں وہ سب کہتے ہیں کہ جی ہم سڑکوں پہ نکلیں گے. بھائی آپ 2014 سے سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں اور آپ کی ان سڑکوں پہ نکلنے کا شوق نہیں پورا ہوا. اس کے برعکس آپ نے ملک کو معاشی دلدل میں پھنسا دیا، ملک کا آپ نے پوری دنیا میں مذاق اور تماشا بنوا کے رکھ دیا. آپ کھلواڑ کرتے رہے، 2014 سے کر رہے ہیں اور آپ حکومت میں آ کے بھی آپ کو سکون نہیں آیا.
जब आप हुकूमत में थे तब आप काम करने की बजाय, कारकर्दगी करने की बजाय, लोगों को रिलीफ देने की बजाय, आपने कोई मंसूबे लाने की बजाय तरक्याती, आप मंसूबे लेकर आते रहे 9 मई के, आप मंसूबे लेकर आते रहे बुलवाई के, आप मंसूबे और तैयारी ला के करते रहे कि हमने कैसे पाकिस्तान को तबाह करना है, IMF को खत लिखने के आपके मंसूबे सामने आ गए, साइफर को इसका सियासी इस्तेमाल करने के मंसूबे आपके सामने आ गए। कोई एक मिसाल दें अपने माजी के 10 सालों में से। बोला जा रहा है सलमा साहिबा, बिल्कुल इस वक्त मुल्क को सियासी इस्तेहकाम की जरूरत है, मिल बैठकर चलने की जरूरत है। नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, आप साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। इस वक्त मुल्क को सियासी इस्तेहकाम के साथ साथ माशी इस्तेहकाम की भी ज़रूरत है और मुस्लिम लीग नून ने यहाँ पर एक और अहम पेशरफ जो हमने देखी इस गवर्नमेंट की जानिब से कि वजारत ख़जाना का जो कलमदान है वो इसहाक डार की बजाय औरंगजेब साहब को सौंपा गया है। तो सलमा साहिबा, वजूहात क्या हैं? सीनियर बंदे को छोड़ के एक नया चेहरा सामने आया है और क्या ये नया चेहरा अवामी रिलीफ के लिए कुछ नया कर पाएगा? जी बिल्कुल, एक हमारी पूरी एक आप कह सकते हैं कि मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है उसके पास एक पूरा मौशी प्लान भी है और मौशी डिज़ाइन भी है। पहले इसहाक डार साहब जब होते थे वज़ीर ख़जाना तो बहुत ज़्यादा तनकीद की जाती थी कि हर बार इसहाक डार साहब को क्यों बना दिया जाता है। तो ये तनकीद के डर से चेंज किया है? नहीं, तनकीद के डर से नहीं कह रही, जाहिर बात है ये पार्टी का फैसला है, लीडरशिप का फैसला है और जो पार्टी फैसला करती है, जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो कंसेंसस के साथ फैसले करती हैं और उनके फैसलों के पीछे ज़रूर कोई ना कोई सियासी हिकमत अमली होती है, कोई वजह होती है। और ये और ऐसा नहीं है कि हम उनके जो एक्सपीरियंस से फ़ायदा नहीं उठा सकते। हम इसहाक डार साहब जो है उनके पास बेशक वाइस फॉरेन मिनिस्टर, उनके पास जिम्मेदारी है, लेकिन वो अवामी रिलीफ अब कितना तवक्को अवाम की नज़र पर है? अवामी रिलीफ की मैं सिर्फ आपको एक मिसाल देना चाहूंगी पंजाब के हवाले से। चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहबा ने जो सबसे बड़ा इस वक्त मसला है प्राइस कंट्रोल का, पूरी दुनिया में जब रमजान आता है तो कीमतें गिर जाती हैं, या ऐसे कोई इवेंट्स आते हैं, जब मौके आते हैं, खास क्रिसमस आता है तो कीमतें गिरती हैं। पाकिस्तान वाहिद वो मुल्क है जहां पे रमजान आता है तो कीमतें चढ़ जाती हैं हर चीज की। कंट्रोल इन कीमतों पे प्राइस कंट्रोल के लिए मैं बताना चाहती हूँ चीफ मिनिस्टर ने इंतहाई इकदाम किए हैं, जिसके अंदर उन्होंने स्पेशल मैजिस्ट्रेट्स जो है उनकी ड्यूटीज लगाई हैं, तैनात की हैं। 1 मार्च से लेकर 11 मार्च तक अभी तक जो है 900 से ज्यादा FIR दर्ज की जा चुकी हैं, 1500 से ज्यादा लोग अरेस्ट किए जा चुके हैं और मैं डेली के सैकड़ों में जो है वो इंस्पेक्शन टीम्स जाती हैं और जो छापे मारती हैं। और दूसरी बात, और हमारे पास पंजाब में कुछ के लिए स्पेशल मैकेनिज्म नहीं था, जो चीफ मिनिस्टर ने आज ये भी फैसला किया कि इसके प्राइस कंट्रोल मैकेनिज्म के लिए एक डेडिकेटेड डिपार्टमेंट बनाया जाएगा। उसके अलावा अभी भी आप देखें जो ट्रेंड है, इस ट्रेंड की वजह से आज आपने खुद भी देखा चीफ मिनिस्टर जो है वो रमजान बाजार में गई, उन्होंने लोगों से मिला, इंक्लूसिव अप्रोच है, खुद जाके इंटरेक्ट किया, लोगों की राय ली, रेट लिस्ट चेक की, जिससे होता है कि आपको लीडर का विजन पता चलता है, डायरेक्शन पता चलती है, जिससे लोगों में ये चीजें फिर ट्रेवल और ट्रांसफर होती हैं। और दूसरी एक और बात मैं इसके साथ बड़ी अहम कहना चाहती हूँ कि जब और पिछले कुछ दिनों में हमने देखा है कि डाउनवर्ड ट्रेंड आ रहा है, आलू की कीमत में, टमाटर की कीमत में और प्याज की कीमत में बतदरीज कमी हुई है, लेकिन अभी भी हमें इस बात का हमें यह भी मालूम है कि केले और प्याज की कीमत बहुत ज्यादा है, इसको भी कंट्रोल करने की जरूरत है, जिसकी वजह से प्याज की जो बरामद है सूबे से बाहर उस पर पाबंदी भी लगा दी गई है, ताकि हम ये इनिशिएटिव्स हैं छोटे छोटे और ये विजिलेंस है चीफ मिनिस्टर पंजाब की, जिसकी वजह से पंजाब में रमजान के दिनों में जो है मैक्सिमम प्राइस कंट्रोल को मुमकिन बनाने के लिए इंतहाई इकदाम किए जा रहे हैं। बिल्कुल सलमा साहिबा, मसनूई महंगाई इस वक्त दूसरी महंगाई के साथ एक बड़ा चैलेंज है। कादिर मंदूखेल साहब, आप क्या राय रखते हैं? क्या नया चेहरा वजीर खजाना का कलमदान सौंपा गया किस हद तक माशी इस्तेहकाम के लिए हम किरदार अदा करेंगे? देखिए, मैं ज़्यादा तो नहीं जानता हूँ, पर इतना जानता हूँ इस शख्स के बारे में, मोहम्मद औरंगजेब साहब के बारे में कि HBL का सरबराह थे और 3 करोड़ उसकी तनख्वाह थी, और वो 3 करोड़ तनख्वाह छोड़ के और एक ऐसी मनसब संभालने को तैयार हो गया जो कि मुश्किल भी है, मुश्किल टास्क भी है और एतराज़ात भी आते रहेंगे। तो एक बात तो ये है। दूसरी बात ये कि आज आप देख रहे ब्लूमबर्ग ने भी उसकी तारीफ कर दी है कि बड़ा अच्छा फैसला की हुकूमत ने। जे और साथ साथ में ये भी कहा गया है, जैसे सलमा साहिबा ने कहा कि इसहाक डार साहब के ऊपर खुद इनकी पार्टी के अंदर जैसे मिफ्ता इस्माइल साहब वो इतराज़ करते रहे, तो यकीनन अगर एक तरफ से भी इतराज़ हो जाए तो इस इतराज़ को दूर किए जा सकते हैं। और फिर दूसरी बात ये कि हम जो लोग हैं, अवामी लोग हो, हमें ज़्यादा आवाम से डील करना तो हमें आता है, मगर मईशत या इस टाइप की जो चीज़ें होती है वो बड़े एक्सपर्टीज चाहिए उसके लिए। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि मोहम्मद औरंगजेब साहब से ज़्यादा एक्सपर्ट कौन हो सकता है इस हवाले से। तो मैं ये कहता हूँ कि बड़ा अच्छा फैसला है। दूसरा उनका जो वजीर है कैसर अहमद शेख साहब,
वो ये कराची चैम्बर का सदर भी रह चुका है और एक नामी गरामी इंडस्ट्रियलिस्ट है। तो मैं समझ रहा हूँ कि इस टाइप की जो फैसले है, और यकीनन शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने ये सारी चीजें सोच के की होगी कि यकीनन उसके सामने एक टास्क है, एक इनके सामने एक इम्तिहान है, तो उस इम्तिहान के लिए यकीनन वो चाहेगा कि पास हो जाए। बिल्कुल। तो हुमायूं अहमद साहब, आप क्या राय रखते हैं कि अब जब सारी जमातें एक पेज पर हैं मुल्क की मईशत के लिए, तो आप नहीं समझते कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सड़कों की बजाय अब पार्लियामेंट में जाकर इन जमातों का साथ देना चाहिए और मुल्क की मईशत के लिए एक अहम किरदार अदा करना चाहिए? देखिए, इस तरह है कि पार्लियामेंट में हम लोग हैं, इन जमातों का साथ देना इज अ सेपरेट थिंग, लेकिन पार्लियामेंट्री सिस्टम में अपना एहतजाज करना या इनको सही डायरेक्शन दिखाना, उसकी अपनी ज्यादा वैल्यू है बनिस्बत हमें जैसे ये लोग सियासी पहलू अपनी जगह। हुमायूं साहब, अवाम का कब सोचेंगे, इस मुल्क का कब सोचेंगे? आप नहीं समझते कि एक वक्त है जब एक सबको एक पेज पर आना होगा, तो टाइम पे क्यों नहीं आते? आपने कभी सुना है द काइट राइजेस अगेंस्ट द विंड नॉट विद द विंड? अगर ये जो अपोजिशन होती है ना, उसका बड़ा बड़ा इंपॉर्टेंट पहलू होता है, उसको समझे। अगर हम इनके साथ मिल बैठ के बांट बूट के खाएं जैसे ये लोग सारी पिछले 35 साल से करे तो वो है। लेकिन अब कमिंग बैक टू दी औरंगजेब साहब, ठीक है, इस तरह है कि पाकिस्तान के बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं और हमेशा से थे। आई विश कि ये जैसे इन्होंने कहा है कि कैसर साहब, शेख कैसर साहब जो है, उनको वो भी बड़े इस काबिल थे कि बना लेते। लेकिन अगर आप मुझसे पूछे, एनीबडी बट इसहाक डार। अच्छा, इसहाक डार के ऊपर इन लोगों की मजाल नहीं है कि ये लोग इसहाक डार को ना कह सके। इसहाक डार वाज पर्सोना नॉन ग्राटा ऑन बिहाफ ऑफ इंटरनेशनल जो फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उसमें मैं आपको बता देता हूँ 2016 में या 17 में ये बिजनेस रिकॉर्डर ने उनके ऊपर कहा था कि इन्होंने जो गैप था ना, इनका डेफिसिट गैप था, उसको इन्होंने 5 फिगर के साथ ब्रिज किया था। और जो उन लोगों ने उस पर रिपोर्ट किए थे 1997 में, आईएमएफ ने कहा था कि इसहाक डार के ऊपर हम वो नहीं करते क्योंकि ये फिगर फज करते हैं, तो वो झूठ बोलते हैं। और अब चले गए वो क्या वजीर खारजा हो गए और अनकरीब खारिज भी हो जाएंगे, तो है ना, ठीक है। लेकिन मैं ये समझता हूं कि इनके औरंगजेब साहब जो हैं, अब उनका जब काम होगा तो देखेंगे। अगर वो काम करते हैं और वो अच्छे डिसीजंस लेते हैं, वो अच्छी बात है। लेकिन एक बात याद रखें, जो टफ डिसीजंस होते हैं ना, वो उस वक्त तक आप नहीं ले सकते जब तक आपके पास पब्लिक की बैकिंग ना हो। इन लोगों की मिसाल उस क्रिसमस ट्री की तरह है जिसकी जड़ें नहीं हैं, जिनको उठा के आप कभी इधर फेंक देते, कभी उधर फेंक देते, कभी पैक कर देते, कभी कर लेते, इनकी जड़ें नहीं है। पॉइंट आ गया, ब्रेक पे जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे, इसी हवाले से मजीद राय लेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। इस मुल्क को पहाड़ जैसे चैलेंजेस का सामना है और जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो इस वक्त आईएमएफ का है, जिनका जायजा मिशन आज पाकिस्तान में आएगा और स्टैंड बाय एग्रीमेंट की जो अगली किस्त है वो दी जाएगी। तो कादिर मंदुखेल साहब, आप क्या राय रखते हैं, नया चेहरा ये जो बड़े चैलेंजेस हैं इसके बावजूद देने में किस हद तक कामयाब होगा? यकीनन जैसा मैंने आपसे अर्ज किया था कि ब्लूमबर्ग ने भी तारीफ कर दी है नए वजीर खजाना की, लेकिन एक बड़ा चैलेंज है आईएमएफ की भी तारीफ कर दी है कि हाँ, उसी की बात कर रहा हूँ ना कि ब्लूमबर्ग ने यही कहा कि अलमी अदारों से शहबाज शरीफ साहब का तजर्बा है और मोहम्मद औरंगजेब साहब भी एक अच्छी चॉइस है। तो इसका मतलब ये कि ग्रीन सिग्नल और इस तरफ मूवमेंट पे चल रही है। और उस वक्त भी आप याद रखें जहाँ पीटीआई की हुकूमत ख़त्म होने के बाद आप देख रहे हैं किस तरह सूरत हाल थी। आईएमएफ के उनकी 3 वजीर ख़जाना का टेलीफोन भी आपके सामने, और टैक्स न देने की बातें, सारी चीज़ें, और बड़े मुश्किल टाइम था और मुख्तसर टाइम था। उसके बावजूद इत्तेहादी हुकूमत ने सर्वाइव किए और उस क्राइसिस से पाकिस्तान को निकाला। अभी तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझ रहा हूँ हमारे पास 5 साल का मैंडेट है और 5 साल में इंशाल्लाह आलमी अदारे भी डील करेंगे और जो मकामी जो इन्वेस्टमेंट है या जो महंगाई है या जो चीजें हैं उनके ऊपर इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप जो है ना वो काबू पा लेंगे। आपको ये चीज बता दूं कि एक आध महीने में तो नहीं होगा ना, एक आध दिन में होगा। यकीनन मैं सोचूं रमजान का महीना है और ईद के बाद से बड़ी उम्मीद है कि स्मूथली ये सिस्टम चलता रहेगा इंशाल्लाह। ठीक है सलमा साहिबा, जो बड़ा चैलेंज है इस वक्त टैक्स आयद होने हैं आगे, तो किस हद तक उन टैक्सेस के बावजूद अवामी रिलीफ के लिए काम किया जाएगा? और जो दूसरा बड़ा चैलेंज है मसनूई महंगाई,
اس کو کنٹرول کرنے کے لیے عملی اقدامات کب تک کیے جائیں گے کہ یہ جو رمضان میں چیزیں بڑھتی ہیں، آپ بھی یہ بات کر رہی تھی، تو ان کو کنٹرول کرنا اب کتنا ضروری ہے؟ جی بالکل، جو آئی ایم ایف کا جب بھی پروگرام آتا ہے تو اس کے ساتھ ہمیشہ ایک چیز بڑی لازم و ملزوم سی جڑی لگتی ہے کہ ٹیکس جو ہیں وہ بڑھتے ہیں، ٹیکس کی میں اضافہ ہوتا ہے، تو جو کہ پاکستان جیسے ملک کے لیے خوش آئند نہیں ہے، جہاں پر جو بلو پاورٹی لائن جو لوگ ہیں وہ 10 کروڑ کو ٹچ کر رہے ہیں، یہ بالکل، اور یہاں پہ غربت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور مہنگائی بہت زیادہ ہے، اور یہ دو چیزیں آپس میں میٹ نہیں کر پا رہی، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ہمیں اس چیز کا ادراک بھی اور ہمیں یہ چیز بالکل کھلے عام ماننی چاہیے، کیونکہ ہم مانیں گے تو ہم اس کا کوئی تدارک کریں گے نا، کوئی اس کی حکمت عملی نکالیں گے۔ اس کے لیے دو چیزیں بہت امپورٹنٹ ہے، ایک تو حکومت کا بہت زیادہ جو فوکس ہوگا وہ ہوگا ریلیف دینے پہ غریب عوام کو، غریب لوگوں کو جو پاورٹی لائن سے نیچے ہیں، اور دوسرا یہ ہوگا کہ ہمیں اپنے ہاں انکم جنریشن کے پروگرام ماڈل کو لے کر آنا پڑے گا۔ جتنے بھی ینگ لوگ ہیں، ہم ایک یوتھ پلس کا کنٹری ہیں، اور جو ینگ لوگ ہیں جب وہ اکانومی کے معیشت کے اندر کنٹریبیوٹر بن جائیں گے، اور اس کو لانے کے لیے ہمیں اسکل اور لون سکیمز لانی پڑیں گی نوجوانوں کے لیے، تاکہ وہ چھوٹے چھوٹے کاروبار شروع کر سکیں، کیونکہ کوئی بھی حکومت ساری نوکریاں نہیں دے سکتی۔ جب ہم لوگوں کی استعداد، جسے کمانے کی کیپیسٹی بڑھا دیں گے، اور اس سے یہ ہوگا کہ وہ مہنگائی کو میٹ کرنے کے قابل ہو سکیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ریلیف پروگرام لانے پڑیں گے۔ تیسری چیز جو آپ نے پرائز کنٹرول کی بات کی، پہلے بھی ہم بات کر چکے، یہ ہمیں ہر صورت میں کرنا چاہیے، اور اس چیز کے لیے یہ ہمیں اس کے لیے بالکل مہنگائی ہے، اور مہنگائی سے نمٹ دیکھیں، اب وہ والی حکومت ہے جو کہتی ہے کہ آلو، پیاز اور ٹماٹر کی قیمتیں کم کرو، اور جا کے بازاروں میں پوچھتی ہے کہ پیاز اور آلو اور ٹماٹر کی قیمت کیا ہے اور اسے کیسے کم کیا جا سکتا ہے۔ ماضی کے برعکس ہمیں وزیر اعظم کہتے تھے کہ میرا کام ٹماٹر اور آلو کی آپ کیا سمجھتے ہیں قیمت دیکھنا نہیں ہے، اور سارے اقدامات کیے جا رہے ہیں، یہ حکومت کامیاب رہے گی اس مہنگائی کو کنٹرول کرنے میں اور چیلنجز کو؟ دیکھیں جی، انہوں نے آلو، پیاز، بینگن کی قیمتیں اس لیے کم کرنی ہے، ان سے بڑی مار پیٹی ہے ان کو، تو اس وجہ سے انہوں نے تو اس کی قیمتیں کم کرنی ہے، لیکن ابھی ٹھیک ہے۔ دیکھیں اصل بات یہ ہو جاتی ہے، میں آپ کو ایک چیز سمجھاتا ہوں، جو چیزیں ہوتی ہیں نا، جب تک آپ چیزیں میرٹ پہ نہیں لاؤ گے تو آپ کے آگے میرٹ کے فیصلے نہیں ہوں گے۔ جب حکومت ہی میرٹ پہ نہ ہو تو آگے فیصلے صحیح نہیں ہوں گے، دیٹس ون تھنگ، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے بہت ضروری ہے وہ۔ اب اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے، جو سب سے بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا، وہ ہے سرکولر ڈیٹ، ٹھیک ہے، جو تقریباً 4 یا 5 کھرب تک پہنچ گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، وہ چیز جو ہے نا، وہ ان دونوں حکومتوں کا مرہون منت ہے۔ ان دونوں نے جس طریقے سے آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کیے تھے، اور ان کو چاہیے، میں پوچھنا چاہوں گا، یہ لوگ پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کر آ رہے، تو کیا میاں نواز شریف صاحب کے بیٹے، کیا میاں شہباز شریف صاحب کے بیٹے، کیا ڈار صاحب کے بیٹے، کیا آصف علی زرداری صاحب کی جو باہر کی جو پراپرٹی، کیا وہ پاکستان میں لا کر انویسٹ کریں گے یا ادھر ہی رکھیں گے؟ ٹھیک ہے سینیٹر صاحب، آپ کا پوائنٹ بالکل آ گیا ہے، اور اس ملک کے لیے مشکل فیصلے بھی لینے ہوں گے اور عوام کی بہتری کے لیے کام بھی کرنا ہوگا۔ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ۔ آپ دیکھتے رہیے پروگرام کل تک، اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔